हिम्मत जब दम तोड़ने लगती है, साथ ही अल्लाह की तरफ से जवाब आता है। कोई आयत सामने आ जाती है, कोई उम्मीद दिखाई दे जाती है। करता है ना फिर अल्लाह हमसे बातें, देता है ना जवाब। जो अल्लाह को दोस्त बनाता है उसके लिए अल्लाह ताला समंदरों में से रास्ता बना देता है। जब आप शदीद परेशान और उदास हों और अचानक कहीं तसल्ली बख्श अल्फाज पढ़ने को मिल जाए तो समझ जाए कि वो रब आपको इशारा दे रहा है कि मेरे बंदे परेशान मत हो, मैं तेरे साथ हूँ। मोहब्बत का नाम लो तो सबसे पहले जो नाम जहन में आता है वो है अल्लाह। कैसे वो माफ करता चला जाता है। हम बार बार गलती करते रहते हैं, मगर तौबा करो तो वो फिर से सब भुला देता है। उसने हमारे लिए कितनी कहानियां छोड़ी हैं ताकि जब हम कहीं कमजोर पड़ने लगे तो वो हमें सहारा दे सके। जैसे याकूब और यूसुफ से सब्र की कहानी, इब्राहिम और इस्माइल की तवक्कल और भरोसे की कहानी, और सबसे बड़ी हिदायत तो कुरान है। अल्लाह हमारी सब बातें सुनता है। कभी भी ये नहीं कहा कि जाओ मैं तुम्हारी बात नहीं सुनता, तुम्हारी दुआ कबूल नहीं करता। दुआ का कबूल होना या ना होना हमारे ही भले के लिए होता है। उसके सामने रो भी लो तो वो दर्द को सुकून में बदल देता है। कहाँ मिलेगा ऐसा मोहब्बत करने वाला? बस वो ही है जो ऐसी मोहब्बत करता है। कभी कभी यूं लगता है ना कि हम हार गए और शैतान जीत गया। शैतान अपनी हर चाल में कामयाब हो गया और हम अपनी तमाम तर कोशिशों में नाकाम हो गए। लेकिन जिस इंसान के दिल में दुआएं हो, अल्लाह पर यकीन हो, तो उस इंसान की जिंदगी में रहमान के होते हुए शैतान का कोई फैसला भला चल सकता है क्या? नसीब किसी ने खोल कर तो नहीं देखे होते, वो तो अल्लाह मियाँ के लिखे होते हैं। और अगर किसी के बुरे हों तो नसीब कभी बुरे नहीं होते, क्योंकि वो अल्लाह ने लिखे हैं। अल्लाह जिंदगी में दर्द दिखाता है। इसका ये मतलब नहीं कि हमारा नसीब दर्द भरा है, बल्कि इसलिए ताकि हम बहुत सारी दुआएं मांग कर उससे अपना नसीब खूबसूरत लिखवा ले। और अल्लाह ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि वो ऐसा उन्हीं के साथ करते हैं जिनसे वो मोहब्बत करते हैं। किसने कहा कि अल्लाह बातों का जवाब नहीं देता? किसने कहा कि वो हमारी तरफ मुतवज्जह नहीं होता? किसने कहा कि वो हमसे दूर है? किसने कहा कि वो दुआएं पूरी नहीं करता? वो पाक जात, उसने वादा किया कि वो तुम्हें देगा, तुम मांग कर तो देखो। वो आसमान का नूर है जो रात के पिछले पहर 7वें आसमान तक आता है और कहता है कि कोई है मांगने वाला जिसे मैं दूं? कोई है मुझसे मोहब्बत करने वाला ताकि मैं उससे मोहब्बत करूं? कोई है जिसके मैं गम मिटा सकूं? मेरे प्यारे अल्लाह, जब मैं थक कर ना उम्मीद हो जाऊं तो मुझे उम्मीद का तोहफा देना। मेरे दिल के जख्मों पर मरहम रखना, मुझे कभी टूटने ना देना, मुझे जोड़े रखना। जो लोग मेरा सब्र आजमा रहे हैं उनके सामने मुझे रुसवा ना करना। मेरे इज्जत वाले रब, मुझे हमेशा संभाले रखना। अल्लाह की मोहब्बत वो मोहब्बत है जो सीख जाता है वो जीत जाता है। जब सारे दिन की थकावट के बाद बिस्तर पर जाएं तो 2-4 मिनट अपने रब से बातें कर लिया करें। कोई शिकवा, कोई शिकायत, किसी मुश्किल की हल्की दरियाफ्त, किसी दुख पर सब्र, किसी गुनाह पर शर्मिंदगी, और कभी किसी ख्वाहिश को गिड़गिड़ा कर मांग लिया करें। यकीन जानिए जिंदगी आसान लगने लगेगी। क्या ये काफी नहीं कि अल्लाह खुद कहता है, डर मत, मैं तुम्हारे साथ हूँ, सब कुछ सुन रहा और देख रहा हूँ। वो खुदा से बातें कर रही थी, दिल पर बोझ लिए हाथ उठाए। वो खुदा से बातें कर रही थी, आंखें भीगी हुई, होंठ काटते हुए शिद्दत की इंतहा बता रही थी। दर्द कहाँ हो रहा है जख्म ढूंढ कर दिखाना चाह रही थी। वो खुदा से बातें कर रही थी, तू मुझे सुन तो रहा है ना? यही सदाएं लगा रही थी। अपनी जिंदगी की एक उदास भरी सांस के लिए वो खुदा से बातें कर रही थी। तुम ये ख्याल करते हो कि तुम पर जुल्म किया जा रहा है, हालांकि वो तो राई के दाने के बराबर भी जुल्म नहीं करता। वो तुम्हारी तड़प को जानता है, तुम्हें समझता है, बस वो तुम्हें आजमाता है ताकि तुम दुनिया की जिंदगी में सुरखुरू होकर आखिरत में बुलंद तरीन मुकाम मिल सके। हमारे दिलों के तार फितरी तौर पर अल्लाह से जुड़े होते हैं, जरूरत सिर्फ कनेक्शन बहाल करने की होती है। और जब उन तारों में दुरुस्त रहनुमाई से करंट बहाल होता है तो ये दिल चमक उठते हैं अल्लाह की मोहब्बत और उसकी अताअत की रोशनी से। इंसान सख्तियाँ बर्दाश्त किए बगैर, गम सहे बगैर, तल्ख तानों से गुजरे बगैर ईमान की लज्जत को चख ही नहीं सकता, अल्लाह के कुर्ब को पा ही नहीं सकता। जब हम अल्लाह के हो जाते हैं तो फिर अल्लाह ताला हमारा खास मददगार बन जाता है, हमारे एज़ा और रूह की हिफाजत करता है और उन्हें अपनी नाफरमानी के लिए इस्तेमाल नहीं होने देता, और हमारे दिल को हर नेमत पर जो उसने हमें अता की है राजी कर देता है। वो हमें इस्तगना की दौलत से माला माल कर देता है। हमारे पास जो है उस पर हम राजी
اور خوش ہو جاتے ہیں۔ اللہ کے ہو کر تو دیکھو، جتنی شدت سے تکلیف اور پریشانی میں ہم اللہ کو یاد کرتے ہیں اتنا ہم خوشی میں نہیں کر پاتے۔ یہ اس کی محبت ہی تو ہے کہ وہ اپنی یاد دلاتا ہے، اپنے بندے کو چاہتا ہے کہ اس کا بندہ اسے پکارے، اور پھر جتنی تکلیف دیتا ہے اتنی رحمتیں بھی نازل کرتا جاتا ہے اور اپنی محبت سے بھی نوازتا جاتا ہے کوئی اتنی محبت کرنے والا؟ اللہ تمہیں کسی شخص کے ذریعے تکلیف دے کر تمہیں بتاتا ہے کہ ہٹ جاؤ، تو تم کیوں زبردستی اس انسان کو خود پر مسلط کرتے ہو؟ اللہ برے کو بہتر بنا سکتا ہے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم اس کے فیصلوں میں اپنی ضد لے آؤ۔ تمہیں اگر وہ محبت نہیں مل سکی جس کا تم نے انتخاب کیا ہے، تو تم اب اس محبت کا انتظار کرو جو اللہ نے تمہارے لیے منتخب کی ہے، اور تمہارا رب کبھی بھی غلط فیصلے نہیں کرتا۔ جس کا تعلق اللہ سے ہو وہ کبھی بھی خالی ہاتھ نہیں رہتا، کیونکہ بادشاہوں کے بادشاہ کے در سے کبھی کوئی خالی ہاتھ لوٹا ہے کیا؟ اللہ ہی تو ہے جو ہر چیز پر قادر ہے۔ وہ تم سے بس وفا مانگتا ہے، ایسی وفا جس میں اللہ کو بھولا نہ جائے۔ اس کے ساتھ وفا کر کے تو دیکھ، وہ تم کو اتنا نوازے گا کہ تم سنبھالتے ہوئے بھی تھک جاؤ گے۔ اگر کبھی زندگی میں ایسی تکلیفوں سے گزرو جن کا کبھی گمان بھی نہ کیا ہو، تو اطمینان رکھنا کہ اللہ رب العزت تمہیں راحتیں بھی ایسی ہی عطا کرے گا جن کا خیال بھی دل میں نہ آیا ہوگا۔ کتنا سکون دیتی ہے نا یہ آیت۔ رو نہیں، میں تمہارے ساتھ ہوں، سن بھی رہا ہوں اور دیکھ بھی رہا ہوں۔ کوشش کریں کہ آپ پر کوئی سورج ایسا طلوع نہ ہو جس میں آپ نے نماز، قرآن، اللہ کا ذکر اور توبہ نہ کی ہو۔ بے شک خوش قسمت ترین ہے وہ لوگ جو کوئی دن ان کے بغیر نہیں گزارتے۔ ماضی جیسا بھی ہو مت گھبرائیں، مستقبل کہیں سے بھی ہرا بھرا ہو سکتا ہے اور زندگی کہیں سے بھی شروع ہو سکتی ہے۔ آپ بے بس کمزور ضرور ہیں، مگر آپ کا رب نہیں۔ بس امید، صبر اور ہمت سے جڑے رہیں کہ یہی زندگی ہے۔ اللہ کی طرف سے کی گئی دیر میں کتنی خیر ہے، یہ تمہیں تب سمجھ آئے گی جب یہ صبر کے سجدے شکر کے سجدوں میں بدل جائیں گے، اور اس وقت تم کانپتے لبوں سے اس کی قبول ہونے کی گواہی دو گے۔ یہ دل اس کی محبت سے پھٹنے لگے گا اور اپنی قسمت پر تمہیں رشک آئے گا۔ اے اللہ، مجھے نہیں پتا کہ میری قسمت میں کیا لکھا ہے، میرا نصیب مجھے کہاں لے کر جائے گا۔ میں بس اتنا جانتی ہوں کہ میرا نصیب آپ نے لکھا ہے۔ ایک ماں اپنے بچے سے اتنا پیار کرتی ہے، آپ تو پھر 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتے ہیں۔ آپ میرا نصیب کیسے غلط لکھ سکتے ہیں؟ میرے اللہ، مجھے پورا بھروسہ ہے آپ پر، میرا بھروسہ قائم رکھنا، اور اگر آپ مجھے کچھ دیں تو مجھے شکر کرنے والا بنانا، اور اگر کچھ لیں تو مجھے صبر کرنے والا بنانا۔ ہر بات سب کے لیے نہیں ہوتی، محبت عام نہیں ہوتی، لیکن خاص قدر نہیں کرتا۔ سوال وہ کرتا ہے جس سے صرف اختلاف ہوتا ہے۔ یہ جو محبت ہوتی ہے نا، یہ بہت ذلیل و خوار کرتی ہے، انسان کو رسوا کر کے رکھ دیتی ہے۔ جانتے ہیں ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ اللہ ہمیں نامحرم سے محبت کرنے کی اجازت نہیں دیتا، اور جو لوگ اللہ کی بات نہیں مانتے ہیں پھر وہ ذلیل و خوار اور رسوا ہی ہوتے ہیں۔ ایک لڑکی کو اپنا گھر بچانے کے لیے بہت سی قربانیاں دینی پڑتی ہیں، لیکن کچھ لڑکیاں ایسی ہوتی ہیں جو ساری غلطیاں خود کرتی ہیں اور سارا الزام دوسروں پر لگا دیتی ہیں، اور سب کی نظروں میں خود پارسا بن جاتی ہیں۔ میری ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ مجھ سے جڑے لوگ ہمیشہ خود کو خاص سمجھیں، میں ان کی موجودگی کو خاص سے خاص تر بنا دوں، لیکن جب وہ خاص بن جاتے ہیں تو مجھے چھوڑ جاتے ہیں۔